बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं इब्रार अहमद एडवोकेट उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। बनियानुल मरसूस की कामयाबी को आज पूरा एक साल मुकम्मल हो गया है, यानी कि 10 मई 2025 को पाकिस्तान ने हिंदुस्तान को शिकस्त फाश दी थी। हिंदुस्तान ने पाकिस्तान के खिलाफ एक झूठा इल्जाम लगा के पहलगाम का वाकया खुद से क्रिएट करके ये कहा कि जी ये पाकिस्तान की तरफ से दहशतगर्द आए हैं और उन्होंने पहलगाम का वाकया किया। और उसके बाद पाकिस्तान की मसाजिद के ऊपर और मासूम और बेगुनाह लोगों के ऊपर हमला किया, जिसके जवाब में पाकिस्तान ने फिर ऐसा टका के हिंदुस्तान को जवाब दिया कि मेरा ख्याल है कि उनकी आने वाली कई नस्लें याद करेंगी। मैं समझता हूं कि पाकिस्तान की उस जंग में एक दफा ये कामयाबी नहीं है बल्कि 2 दफा कामयाबी है। एक दफा तो हमने मैदान जंग में उनको मारा, जानी और माली उनको नुकसान पहुंचाया, उनके 8 हथियारों को हमने तबाह कर दिया, जिसके ऊपर उनको बड़ा फख्र था कि जी हमारे पास राफेल हथियार हैं और इसको कोई मार नहीं सकता। लेकिन पाकिस्तान की फजाइया ने उनके राफेल हथियारों को भी तबाह कर दिया। पाकिस्तान ने उस वक्त भी पूरी दुनिया के सामने कुछ क्वेश्चंस रखे थे, हिंदुस्तान के सामने रखे थे। उस वक्त भी हमारे सवालात हिंदुस्तान के सामने थे। हिंदुस्तान हमारे उन सवालात का आज भी जवाब नहीं दे सका। ना कल उसके पास हमारे सवालात का जवाब था और ना ही आज हिंदुस्तान के पास हमारे सवालात का जवाब है। मैं कहता हूं सारी डिबेट को छोड़ दें, सिर्फ एक बात। जब पहलगाम का वाकया हुआ था तो पाकिस्तान ने कहा कि ये एक झूठा और फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन है, हमारा इस वाकये के साथ कोई तल्लुक वास्ता नहीं, और हम खुद को पूरी दुनिया के सामने पेश करते हैं कि कोई भी मुल्क दरमियान में आ जाए और सालसी का किरदार अदा करे। हम भी बात सुनाते हैं, हिंदुस्तान भी बात सुनाए, हम ये साबित करेंगे कि ये फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन था, झूठ पर मबनी था, हमारे ऊपर झूठा इल्जाम लगाया गया, हमारा इस वाकये के साथ कोई तल्लुक वास्ता नहीं है, और हिंदुस्तान के पास अगर कोई सबूत पाकिस्तान के खिलाफ है तो वो दे। लेकिन पाकिस्तान ने बारहा दफा ये ऑफर की कि कोई भी मुल्क दरमियान में आ जाए हम खुद को पेश करते हैं, लेकिन हिंदुस्तान ने एक भी दफा पाकिस्तान की इस ऑफर को कबूल नहीं किया। और पाकिस्तान ने पूरी दुनिया के सामने 2 लिहाज से, सफारती लिहाज से और मैदान जंग के लिहाज से, पूरी दुनिया के सामने पाकिस्तान ने यह बात साबित की और पूरी दुनिया ने इस बात को तस्लीम किया कि पहलगाम का वाकया एक झूठ पर मबनी वाकया था और पाकिस्तान का उस वाकये के साथ किसी किस्म का कोई तल्लुक वास्ता नहीं था। और पूरी दुनिया ने इस बात को तस्लीम किया कि मैदान जंग में हिंदुस्तान जंग हार गया और पाकिस्तान ये जंग जीत गया। अच्छा, यहां हिंदुस्तान को हमने एक और बात भी कही थी। तकरीबन 2-3 दिन पहले हमारे डीजी ISPR साहब ने एक प्रेस ब्रीफिंग दी थी और उन्होंने कहा कि हमने जो साल पहले जंग हुई थी उसमें हमने सिर्फ 10 से 15% अपनी ताकत का मुजाहरा किया है, अभी तो सारी ताकत का मुजाहरा करना बाकी था। और यह भी कहा कि वो जो चंद घंटों की हिंदुस्तान के साथ हमारी लड़ाई हुई थी वो तो एक छोटा सा ट्रेलर था, पूरी फिल्म तो अभी चलना बाकी है। मेरा ख्याल है कि हिंदुस्तान के साथ जो कुछ हो गया है मोदी भी याद रखेगा और मोदी की आने वाली नस्लें भी याद रखेंगी, और मेरा ख्याल है कि अब इस तरह की वो कभी आइंदा हमाकत नहीं करेंगे। डीजी ISPR साहब ने एक और भी बड़ी मजेदार बात की थी कि हिंदुस्तान ने जो ऑपरेशन लॉन्च किया उसका नाम रखा था ऑपरेशन संदूर, मतलब ये एक औरतों वाला नाम है। तो डीजी साहब ने ये कहा कि भाई अगर कोई ऑपरेशन लॉन्च करना था तो उसका कोई मर्दाना नाम ही रख लेते, ये तुमने क्या औरतों जैसा नाम रखा हुआ है। लेकिन चलें, पूरी दुनिया इस बात को जान गई कि पाकिस्तान वो जंग जीत गया, हिंदुस्तान को बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचा और हिंदुस्तान वो जंग हार गया। तो एक साल मुकम्मल होने के बाद आज चीफ ऑफ आर्म्ड फोर्सेस फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर साहब ने एक तकरीर की है। एक दफा फिर से हिंदुस्तान को ललकारा, हिंदुस्तान को वार्निंग दी और उसने जो कुछ किया उसके बारे में बताया कि तुमने एक झूठा वाकया क्रिएट करके पाकिस्तान के ऊपर जिस तरह से हमला किया और उसके जवाब में हमने जिस तरह से अपना दिफा किया वो तुम्हें हमेशा याद रहेगा। बल्कि मैं समझता हूं कि पाकिस्तान ने हिंदुस्तान के ऊपर हमला नहीं किया, हमला करने की अभी नौबत ही नहीं आई। ये तो सिर्फ हमने अपना दिफा किया था और अपने दिफा में हमने हिंदुस्तान के 8 हथियारों को तबाह किया और उसे इतना ज्यादा नुकसान पहुंचाया। तो फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब ने हिंदुस्तान को यह वार्निंग दी है कि हर बेगुनाह पाकिस्तानी के खून का हम बदला लेंगे।
چلیں میں تھوڑا سا تفصیل کے ساتھ آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ GHQ میں مارک حق کی یاد میں منعقد کی گئی خصوصی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے چیف آف آرمڈ فورسز فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کا کہنا تھا کہ آج کا دن ہم سب کے لیے باعث افتخار ہے۔ 1 سال قبل ہمیں بے مثال کامیابی ملی، دشمن نے ہمارے قومی عزم کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی، جس کا ہماری فورسز نے منہ توڑ جواب دیا۔ ان کا کہنا تھا کہ مارکہ حق 2 ممالک کے درمیان لڑی جانے والی جنگ نہ تھی، یہ 2 نظریات کے درمیان فیصلہ کن مارکہ تھا۔ 6 اور 7 مئی کی درمیانی شب سے 10 مئی تک دشمن نے ہمارے قومی وقار کو آزمانے کی ناکام کوشش کی۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر نے کہا کہ مئی 2025 کا مارکہ کوئی اچانک پیش آنے والا مارکہ نہ تھا۔ ماضی میں بھی دشمن نے پاکستان پر بے بنیاد اور من گھڑت الزامات لگانے کی کوشش کی، لیکن مارکہ حق میں بھارتی جارحیت کا منہ توڑ جواب دیا گیا۔ پاکستان کے دشمن کو ہر بار شکست سے دوچار کیا گیا۔ چیف آف آرمڈ فورسز کا کہنا تھا کہ ہندوستان کا خواب ہے وہ پاکستان کو عسکری جارحیت اور سفارتی تنہائی کا نشانہ بنائے۔ ہندوستان کا خواب ہے وہ پاکستان کو تنہائی کا نشانہ بنا کر خطے میں طاقت کا توازن تبدیل کرے۔ دشمن کا یہ خواب اس کے قد کاٹ اور صلاحیت سے کہیں زیادہ ہے۔ ہندوستان کا یہ خواب پاکستان کبھی پورا نہیں ہونے دے گا۔ دشمن بھول چکا تھا فوج پاکستان نہ پہلے طاقت کے غلبے سے مرغوب ہوئے نہ کبھی ہوں گے۔ فیلڈ مارشل نے مارکہ حق میں شہید ہونے والی نہتی عورتوں اور معصوم بچوں کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے کہا کہ اپنے شہداء کی قربانی کو امانت، اپنی طاقت کو ذمہ داری سمجھتے ہیں، اپنی کامیابی کو خدائے بزرگ و برتر کا احسان سمجھتے ہیں۔ عوام اور قومی قیادت کا پیغام ہے، ملکی خود مختاری، سرحدی سالمیت، قومی وقار پر کوئی سمجھوتا قابل قبول نہیں۔ یہ مارکہ صرف میدان جنگ میں ہی نہیں بلکہ ملک کی قومی سطح پر تمام شعبہ جات میں جیتا گیا۔ ان کا کہنا تھا پوری قوم دفاع وطن میں سیسہ پلائی دیوار ثابت ہوئی۔ جب بھارتی میزائل گرے تو عوام کا جم غفیر ملک کے دفاع کے لیے امٹ آیا۔ چیف آف آرم سٹاف کا کہنا تھا ہمارے شیر دل شاہینوں نے دور حاضر کی سب سے طویل نتیجہ خیز جنگ کی مسائل قائم کی۔ شاہینوں نے دشمن کے جدید جنگی جہاز زمین بوس کیے، تنصیبات کو تباہ کیا۔ شاہینوں نے دشمن کے ہتھیاروں کو زمین تک محدود کر دیا۔ ہندوستان کو اس جنگ کے نتیجے میں شدید جانی اور مالی نقصان اٹھانا پڑا۔ اس نقصان کی قیمت دشمن آنے والے وقتوں تک چکاتا رہے گا۔ انہوں نے کہا کہ فتح میزائلوں اور شاہینوں نے دشمن کے 26 سے زیادہ عسکری اہداف کو کامیابی سے نشانہ بنایا۔ الحمدللہ آج پاکستان کا دفاع کسی بھی بیرونی جارحیت کے خلاف مکمل طور پر ناقابل تسخیر ہے۔ دشمن جان لے پاکستان کے خلاف آئندہ مہم جوئی کے اثرات محدود نہیں ہوں گے۔ آئندہ مہم جوئی کے اثرات انتہائی خطرناک، دور رس اور تکلیف دہ ہوں گے۔ سید عاصم منیر کا کہنا تھا کہ عصر حاضر اور مستقبل کی جنگیں ملٹی ڈومین آپریشنز پر مشتمل ہوں گی۔ جنگوں میں دور تک مار کرنے والے ہتھیاروں، ڈرون، سائبر اور آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا استعمال ہوگا۔ چیف آف ڈیفنس فورسز کا کہنا تھا کہ امریکہ اور ایران کی قیادت بالخصوص امریکی صدر کے مشکور ہیں کہ انہوں نے اس مشکل کام کے لیے پاکستان پر اعتماد کیا۔ ہم اپنی مخلصانہ کاوشوں سے اس اعتماد پر پورا ہونے کی کوششیں جاری رکھے ہوئے ہیں۔ آج پاکستان مؤثر، ذمہ دارانہ، غیر جانبدارانہ سفارتکاری سے تاریخی امن مذاکرات کی میزبانی کر رہا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ پاکستان سے روایتی جنگ کو ناممکن تصور کرتے ہوئے بھارت پھر دہشت گردی کا سہارا لے رہا ہے۔ ہمارا صرف ایک ہی مطالبہ ہے کہ افغانستان اپنی سرزمین پر دہشت گردی کے مراکز اور آماج گاہوں کا مکمل خاتمہ کرے۔ پاکستانی عوام، افواج پاکستان اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کے باہمت اہلکاروں کو سلام پیش کرتا ہوں، بالخصوص KPK اور بلوچستان کو سلام پیش کرتا ہوں جو گزشتہ 2 دہائیوں سے ڈٹ کر دہشت گردوں کا مقابلہ کر رہے ہیں۔ ہم ہر بے گناہ پاکستانی کے خون کا بدلہ لیں گے۔ دہشت گردی کے خلاف یہ جنگ آخری دہشت گرد کے خاتمے تک جاری رہے گی۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ٹائم نئی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔